अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है किस तरह मामलात इलेक्शन की तरफ जा रहे हैं। नून लीग के अंदर मरियम नवाज के खिलाफ एक बड़ी बगावत शुरू हो चुकी है। नून लीग के सीनियर कायदीन ने इलेक्शन की हमायत कर दी है और साथ ही साथ मरियम नवाज से बगावत भी कर दी है। इमरान खान आज सुरखरू हुए हैं और शेख रशीद की एक बड़ा झूठा दावा, किस तरह से शेख रशीद की अकड़ टूटी है और शेख रशीद ने किस तरह से कौम के साथ खिलवाड़ किया है, इस हवाले से भी आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे। और भी अहम खबरें हैं जो मैं बड़ी जल्दी के साथ इस वीडियो के अंदर आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले जी, आज सुबह सुबह खबर आई कि साबिक वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही के घर पर छापा मारा गया है। उनको गिरफ्तार करने के लिए उनके मुलाजमीन की तलाशी ली गई है और उनको हरासा किया जा रहा है कि किसी भी तरह उनसे बदला लिया जाए कि उन्होंने पंजाब असेंबली क्यों तोड़ी। और इससे पहले एक इंतहाई भोंडा केस सामने आया था। मैंने कहा था कि मैं ये नहीं कहता कि चौधरी परवेज इलाही बहुत बड़े हाजी हैं, लेकिन ये इंतहाई भोंडा केस है कि 3 शराब की बोतलें पकड़ी गई हैं और वो जी चौधरी परवेज इलाही ने मंगवाई थी। पहले वो कोशिश की गई और अब चौधरी परवेज इलाही के घर पे छापा मारा गया। उसके बाद जनाब फवाद चौधरी का केस अभी तक लटका हुआ है। जब ये मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूं तो इस्लामाबाद की सेशन अदालत के अंदर समाअत जारी है। आप पता नहीं फवाद चौधरी को जमानत मिलती है या यूं उन्हें इसी तरह जलील किया जाता है, लेकिन उनकी अहलिया ने जरूर ये ऐलान किया है कि आज मैं अपने शोहर को अपनी बेटियों के पास लेकर जरूर जाऊंगी। अच्छा जी, इसके अलावा शाहिद खाकान अब्बासी मुस्लिम लीग नून के सीनियर नायब सदर, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम, उन्होंने जनाब नून लीग की सीनियर नायब सदर की सीट से इस्तीफा दे दिया। और खबरें जो सामने आई हैं ना वो बड़ी अजीबोगरीब है नून लीग के लिए। पहले नंबर पे तो उन्होंने ये कहा कि शायद खाकान अब्बासी साहब ने कहा कि जिस दिन मरियम नवाज को सीनियर नायब सदर बनाने का नोटिफिकेशन हुआ था, फैसला हुआ था, उससे अगले दिन ही मैंने इस्तीफा दे दिया था। मिफ्ता इस्माइल ने भी इस बात की कंफर्मेशन की है। मिफ्ता साहब भी ये कहते हैं कि अगले ही दिन शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने इस्तीफा दे दिया था कि मरियम नवाज के पास खुली स्पेस है कि वो जैसे काम करना चाहें करें। अब हमारा इस पार्टी में कोई लेना देना नहीं है, लेकिन नून लीग की जानिब से उनका इस्तीफा जो है वो कबूल नहीं किया गया। एक चीज तो तय हो गई है, जिस नतीजे पर मैं पहुंचा हूं, कोई एस्टैब्लिशमेंट भी किसी जमात को भी खत्म नहीं कर सकती जब तक कि उस जमात के अंदर मेरिट ना खत्म हो जाए, जब तक कि उस जमात के अंदर नाइंसाफी ना शुरू हो जाए, जब तक कि वो जमात खुद फैसला ना कर ले कि उन्होंने पार्टी को तोड़ना है। यानी मरियम नवाज की क्या खूबी है, नवाज शरीफ की बेटी है, लिहाजा नवाज शरीफ की बेटी जब फीडर पीती थी उस वक्त तक से जो लोग मुस्लिम लीग नून के अंदर हैं उनको तो कोई हक नहीं है कि उनको कोई बड़ा ओहदा मिले, चीफ ऑर्गेनाइजर बने, सीनियर नायब सदर बने, लेकिन बेटी है क्योंकि नवाज शरीफ की, उसका ओहदा मिलना बड़ा जरूरी है। तो शाहिद खाकान अब्बासी साहब कहते हैं कि मैंने 3 साल पहले बता दिया था नवाज शरीफ को कि अगर मरियम नवाज को कोई बड़ा ओहदा दिया गया तो सबसे पहले मैं इसकी मुखालफत करूंगा, क्योंकि हम जमहूरी लोग हैं। तो ये नहीं कि जिन लोगों ने मेहनत की है, पहले चौधरी निसार का भी यही, यानी चौधरी निसार साहब का भी यही इतराज था, और फिर अभी वो इसहाक डार को लाने के लिए बेइज्जत करके पार्टी से वो इस्तीफा लिया गया वजारत से, मिफ्ता इस्माइल से। तो यही तो होता है कि अपनों को नवाजने के लिए बाकी जिन्होंने जिंदगियां दी पार्टी को, उनको बेइज्जत करके निकाल दो। तो लिहाजा एक उन्होंने और भी जो अब्बासी साहब है उन्होंने बड़ा वाज़ह चीज़ें की। उन्होंने कहा कि एक तो ये है कि मैंने जनरल बाजवा की एक्सटेंशन के लिए कोई काम नहीं किया। यानी मैंने नहीं कहा कि जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दी जाए, मैंने ये कहा था कि अगर जनरल बाजवा एक्सटेंशन पर मजबूर करते हैं तो हुकूमत छोड़ दी जाए, हुकूमत छोड़ दीजिएगा, लेकिन बाजवा को एक्सटेंशन मत दीजिएगा। दूसरे नंबर पे उन्होंने कहा
کہ میں کسی بھی ایک سرٹن کسی بھی جرنیل کو آرمی چیف لگانے کے حوالے سے کوئی لابنگ نہیں کر رہا تھا۔ نواز شریف پر 3 سال قبل واضح کر دیا تھا کہ اگر مریم نواز پارٹی میں سینئر عہدے پر لایا گیا تو ان کے پارٹی میں رہنا ممکن نہیں ہوگا۔ اچھا جی، یہ جناب ایک صورتحال ہو گیا۔ عمران خان صاحب کے بارے میں اطلاع ہے کہ 5:30 بجے، آج 5:30 بجے، آپ سے کچھ دیر کے بعد وہ قوم سے خطاب کریں گے، کیونکہ جب سے محسن نقوی وزیر اعلیٰ بنا ہے اس نے ایک انت مچایا ہوا ہے، دنگے کا مطلب ایک انتہا پسندی کی ساری حدیں پار کر رہا ہے۔ فواد چودھری اریسٹ ہوا، فاروق حبیب کے خلاف FIR ہوئی، اور افسران جو نون لیگ کے من پسند ہے ان کو جناب اپوائنٹ کیا جا رہا ہے۔ JIT کی انویسٹیگیشن جو ہے اس کو سسپینڈ کر دیا ہے، اور JIT کا جو ریکارڈ ہے اس کو سیل کر دیا ہے۔ پرویز الہی کی فیملی پر اور پرویز الہی پر FIR درج کرنا شروع کر دی ہیں۔ تو لہٰذا ان ساری چیزوں کو لے کر اس وقت خان صاحب جو ہیں وہ پریس کانفرنس کرنے جا رہے ہیں، اور یہ مسلم لیگ نون کہ کل سینئر رہنما سینٹ کے اندر کھڑے ہو کے مشاہد حسین سید، انتہائی سینئر رہنما ہے، سینیٹر ہے، انہوں نے یہ کہا کہ اس حکومت کو ہر طرف سے گالیاں پڑ رہی ہیں، یہ لولی لنگڑی حکومت ہے، اس حکومت کی کوئی ورتھ نہیں ہے، لہٰذا ہمیں الیکشن کی طرف جانا ہوگا، نون لیگ بچانے کے لیے نہیں۔ مشاہد حسین سید صاحب نے کہا نون لیگ بچانے کے لیے نہیں، ملک بچانے کے لیے ہمیں الیکشن کی طرف جانا ہوگا۔ جماعت کا اس وقت نہیں سوچنا، ملک کا سوچنا ہے کہ تباہ حال جو معیشت کا حال ہو گیا ہے، اور اس لولی لنگڑی حکومت کا کرنا بھی کیا ہے، لات مارو اس کو اور فوری طور پہ حکومت الیکشن کی طرف جاؤ، پھر روتے رہ جاؤ گے۔ پھر جب وہ اگلے قومی حکومتیں یا ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ بنانے کی وہ کریں گے، اعلان کریں گے، اور اسٹیبلشمنٹ کا کوئی جرنیل آ جائے گا، انہوں نے کہا پھر آپ رو گے، پھر جمہوریت کی بحالی کے لیے آپ رولا ڈالو گے، لہٰذا اب جمہوریت کو بچانا ہے تو فوری طور پہ الیکشن کی طرف جانا ہوگا۔ اور شاہد خاقان عباسی نے بھی آج کہہ دیا کہ اگر ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ لانے کی حمایت کی گئی یا ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ آیا تو سب سے پہلے میں مخالفت کروں گا۔ تو لہٰذا یہ جناب نون لیگ کے اندر معاملات چل رہے ہیں، اور ہو سکتا ہے شاہد خاقان عباسی بھی مفتاح اسماعیل اور مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کو جوائن کر لیں، اور ایک تاثر مارکیٹ کے اندر یہ بھی ہے کہ یہ سارے لوگ مل کر ایک نئی پارٹی بنا لیں گے جو کہ عمران خان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ہے، یہ تمام لوگ جو اس وقت ناراض ہیں۔ اچھا جی، اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر عمران خان نے جواب جمع کرا دیا ہے اور نااہلی کیس خارج کرنے کی بھی استدعا کر دی ہے۔ ٹیریان، مبینہ بیٹی خان صاحب کی ٹیریان، اس کے حوالے سے آج خان صاحب نے بڑا ایک ہومیوپیتھک سا جواب جمع کرایا۔ انہوں نے کہا ایک تو یہ ہے کہ میرے خلاف جو نااہلی کا کیس کیا گیا ہے، نہ تو میں ممبر قومی اسمبلی ہوں، مطلب میں استعفیٰ دے چکا، میں سابق وزیر اعظم ہوں، نہ میرا کوئی ارادہ ہے قومی اسمبلی کے اندر جانے کا، تو لہٰذا یہ جو نااہلی کی درخواست ہے یہ تو بنتی نہیں ہے کہ نہ میں، ایک تو میں ایکس ہو چکا ہوں، سابق وزیر اعظم ہوں، اور دوسرا میرا ابھی کوئی ارادہ نہیں ہے اسمبلی میں جانے کا، تو یہ نااہلی کا کوئی تک نہیں بنتا بطور رکن جو اسمبلی جو ہے چھوڑ چکا ہوں۔ دوسرے نمبر پر انہوں نے کہا کہ جو جواب جمع کرایا کہ 4 جج اس سے پہلے اس کیس کو سننے سے معذرت کر چکے، اور یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے دائرہ اختیار میں بھی کیس نہیں ہے۔ 1 اگست 2018 کو جسٹس عامر فاروق اس کیس کو سننے سے معذرت کر چکے ہیں، 1 اگست 2018۔ اب وہ کہتے ہیں جو جج پہلے کیس سے معذرت کر چکے ہوں وہ دوبارہ اسے نہیں سن سکتے، قانون کے مطابق جو ہے وہ کہتے ہیں کہ نہیں سن سکتے۔ ایک دفعہ معذرت کر لی نا 2018 میں، دوسری دفعہ وہ نہیں میرٹ پر وہ سن ہی نہیں سکتے، لیکن اب وہ سن رہے ہیں، تو لہٰذا یہ عمران خان کی جانب سے جمع کرایا گیا۔ اور نہیں، خان صاحب نے یہ بالکل نہیں بتایا کہ ٹیریان میری بیٹی نہیں ہے، یہ نہیں بتایا، ٹیریان میری بیٹی ہے یہ بھی بالکل نہیں بتایا، یعنی نہ تصدیق کی نہ تردید کی۔ انہوں نے کہا کہ آپ یہ کیس نہیں سن سکتے، اور یہ قانونی طور پہ انہوں نے جواب جمع کرایا کہ اس درخواست کو فارغ کیا جائے۔ امریکی آج کل بڑا پاکستان کے ساتھ رابطے میں ہیں، آرمی چیف جنرل آصم منیر کو امریکی سینٹ کام کمانڈر جنرل کوریلا کا فون، تو آج کل امریکی بڑے رابطے میں ہیں، اور پاک فوج بھی آپریشن کرنا چاہتی ہے، اور دھماکے اور دہشت گردی بھی ہو رہی ہے، اللہ ہی رحم کرے۔ اچھا، قرآن سے دوری ہے پھر بری معیشت پر کیوں روتے ہو، وہ جیسے اعمال ہوں گے ویسے حکمران ہوں گے، یہ فضل الرحمان کہ قرآن سے دوری ہے کیوں روتے ہو معیشت پر، یعنی اپنی یہ ساری چیزیں نا، یہ اپنی نااہلی چھپانے کے لیے وہ سارا دین پر ڈال رہے ہیں، جیسے انہوں نے کہا کہ اللہ کے حوالے اللہ کی مرضی دھماکہ ہو گیا، تو اب یہ ساری یہ حرکتیں کر رہے ہیں۔ اب جی ایک آخری اور بڑی خبر، شیخ رشید
शेख रशीद ने कम अज कम 4 से 5 इंटरव्यूज के अंदर, टीवी पर, प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर कहा कि जनरल आसिम मुनीर साहब बंदा भेजे मेरे पास, बंदा भेजे मेरे पास सबूत है मेरे पास, इमरान खान को आसफ जरदारी कत्ल कराना चाहता है। यानी ये सारी बातें आपने सुनी ना, और शायद इमरान खान साहब ने भी शेख रशीद से ये सारी बातें सुन के उन्होंने भी कहा कि आसफ जरदारी मुझे कत्ल करवाना चाहता है। लेकिन जनाब अब शेख रशीद की सारी बदमाशी निकल चुकी है, और झूठ जो भी बोलेगा ना, गलत जो भी करेगा, हम उसके खिलाफ बोलेंगे, चाहे शेख रशीद हो, चाहे कोई नून लीग का हो, चाहे कोई पीटीआई का हो। यानी शेख रशीद ने सब पूरी कौम को बताया, टेरर फैलाया कि इमरान खान को आसफ जरदारी कत्ल करना चाहता है। और फिर शेख रशीद ने दरख्वास्त क्या दी है जब उनकी गिरफ्तारी के लिए और ये सारे छापे मारे गए हैं और उनको थाना अपारा में मुकदमा दर्ज किया गया। लिखते हैं कि ये एक अच्छा जी, मज़ीद ये कि दरख्वास्त लंबी है लेकिन मैं आपको ये, मज़ीद ये कि मैंने आसफ अली जरदारी पर इमरान खान के कत्ल का आज खुद कोई इल्ज़ाम आयद ना किया, बल्कि मैंने इमरान खान के बयान का हवाला दिया था। चनाचा ये कि मेरे पास इस मामले के कोई शवाहिद मौजूद नहीं हैं और ना ही मेरा इस मामले से कोई ताल्लुक है। शेख रशीद अहमद वल्द शेख अहमद, बजरिया कौंसल, सरदार शहबाज खान एडवोकेट। ये जी जवाब शेख रशीद ने जमा कराया है कि ये ना मेरा कोई ताल्लुक है, ना मेरे पास कोई सबूत है, लेकिन चीख के कह रहे थे कि जनरल आसिम मुनीर साहब बंदा भेजे मेरे पास सबूत है, और अब सारी कहानी इमरान खान पे डाल रहे हैं। तो ये शेख रशीद का सबसे बड़ा झूठ है, और ये इस झूठ को किसी भी सूरत में सपोर्ट नहीं किया जा सकता, चाहे कोई भी जमात ये झूठ बोले। अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।